अच्छे लोगों का तुम्हारी जिंदगी में आना तुम्हारी किस्मत होती है और उन्हें संभाल कर रखना तुम्हारा हुनर। अपना सर ऊंचा रखो क्योंकि तुम किसी से नहीं डरते हो, लेकिन अपनी निगाहें हमेशा नीची रखो ताकि पता चले तुम एक बाइज्जत घराने से ताल्लुक रखते हो। मुश्किल वक्त आ जाए तो किसी का एहसान मत लो, क्योंकि मुश्किल वक्त 4 दिन का और एहसान जिंदगी भर का होता है। कभी तुम दूसरों के लिए दिल से दुआ मांग कर तो देखो, तुम्हें अपने लिए दुआ मांगने की जरूरत नहीं पड़ेगी। जिसे तकदीर पर यकीन होता है वो अपने ऊपर नाजिल होने वाली मुसीबतों से नहीं घबराता। किसी के खुलूस और प्यार को उसकी बेवकूफ़ी मत समझो, वरना किसी दिन तुम खलूस और प्यार को तलाश करोगे और लोग तुम्हें बेवकूफ़ समझेंगे। लफ्ज़ इंसान के ग़ुलाम होते हैं, मगर सिर्फ बोलने से पहले तक। बोलने के बाद इंसान अपने अल्फाज का ग़ुलाम बन जाता है। जानवर और इंसान में क्या फ़र्क है? जो सिर्फ अपने लिए सोचे वो जानवर है, और जो दूसरों के लिए सोचे वो इंसान। हर बात पर हाँ में हाँ मिलाना मुनाफिकों की आदत होती है। शक को अपने ऊपर गालिब मत आने दो, वरना तुम्हें दुनिया में कोई हमदर्द नहीं मिलेगा। इंसान की अपनी तमाम परेशानियां 2 बातों की वजह से हैं: तकदीर से ज्यादा चाहना और वक्त से पहले चाहना। मोहब्बत की पहली शर्त इज्जत है, और जो इज्जत नहीं देगा वो सच्चा प्यार भी नहीं दे सकता। अदब यह है कि जब तुम अपने घर से बाहर निकलो तो जिससे भी मुलाकात करो उसको अपने से बेहतर जानो। हमेशा इखलाक से बातें करो, क्योंकि इंसान पर सबसे ज़्यादा मुसीबतें उसकी अपनी ज़बान की वजह से आती हैं। किसी को चाहना हो तो दिल से चाहो, ज़ुबान से नहीं। और किसी पर गुस्सा करो तो ज़ुबान से करो, दिल से नहीं। वो इंसान हमेशा गम में मुब्तला रहता है जो अपनी ज़रूरतें पढ़ लेता है। इंसान जिंदगी में मायूस हो तो कामयाबी भी नाकामी नजर आती है। जाहिल ना तो अपनी कमजोरी को समझता है और ना ही नसीहत करने वालों की बातों को कबूल करता है। करीबी रिश्तेदारों की अदालत बिच्छुओं के डसने से ज्यादा खतरनाक होती है। सिर्फ पैसे का होना रिस्क नहीं होता, नेक औलाद, अच्छा इखलाक और मुखलिस दोस्त भी रिस्क में शामिल हैं। तुम्हारी तकदीर इतनी दफ़ा बदलती है जितनी दफ़ा तुम खुदा के आगे हाथ फैलाते हो। नसीहत दूसरों के हाल पर गौर करने से हासिल होती है। गुर्बत इंसान को अपने ही शहर में अजनबी बना देती है। अपनी खुशी के लिए किसी दूसरे की खुशी को खाक में मत मिलाओ। तुम्हारी वो खुशी बेकार है जिसके पीछे किसी के आंसू हो। जहालत एक किस्म की मौत है और जाहिल लोग चलती फिरती लाशें हैं। गुस्सा जब आता है तो तन्हा आता है, लेकिन चाहते हुए अपने साथ अक्ल, इखलाक और खूबसूरती को भी ले जाता है। दुनिया को खरीदना बेवकूफ लोगों की तिजारत है। जिंदगी की असल खूबसूरती ये नहीं है कि आप कितने खुश हैं, बल्कि जिंदगी की असल खूबसूरती तो ये है कि दूसरे आपसे कितना खुश हैं। जिस शख्स के दुश्मन ना हो
اور سب دوست ہوں، اس جیسا منافق کوئی نہیں، کیونکہ دشمن اس کے ہوتے ہیں جو حق کی بات کہتا ہے۔ برے انسان کی صحبت سے پرہیز کرو، کیونکہ وہ تلوار کی طرح ہے، دکھنے میں خوبصورت اور اثر میں خطرناک۔ دکھ میں کبھی پچھتاوے کے آنسو نہ بہاؤ، کیونکہ تم وہ خوش نصیب ہو جسے خدا نے آزمائش کے قابل سمجھا۔ تنگ دستی میں سخاوت کرنا، غصے میں سچ بولنا اور طاقت کے ہوتے ہوئے معاف کرنا افضل ترین نیکیوں میں ہے۔ جب آنکھیں نفس کی پسندیدہ چیزیں دیکھنے لگیں تو دل انجام سے اندھا ہو جاتا ہے۔ معافی جس قدر شریف کی اصلاح کرتی ہے، اتنا ہی کمینے کو بگاڑ دیتی ہے۔ مصیبت کے وقت بھی مطمئن نظر آؤ اور مشکلات کے باوجود بھی خوش باش رہو۔ غریب انسان کا سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے کہ وہ اپنے غریب ہونے کا حل انہی لوگوں کے پاس ڈھونڈتا ہے جن کی وجہ سے وہ غریب ہوا ہوتا ہے۔ جب کسی کا آپ سے یقین اٹھ جائے تو اسے کوئی دلیل دینے کا کوئی فائدہ نہیں۔ بھوک وزنی ہوتی ہے، اس کے نیچے دب کر علم، حکمت، عقل اور دانائی سب کے سب مر جاتے ہیں۔ دنیا کے ہر شخص سے مقابلہ کرو، مگر جب مقابلہ استاد یا والدین سے ہو تو تم پیچھے ہٹ جاؤ، کیونکہ ہار تمہارا مقدر ہوگی۔ یہ قانون فطرت ہے۔ ان لوگوں سے بات نہ کریں جو آپ کا احترام نہیں کرتے۔ ظالم کے خلاف لڑنا سیکھو۔ ظالم اتنا طاقتور نہیں ہوتا جتنی آپ کی خاموشی اسے طاقتور بنا دیتی ہے۔ منافق اور کم ظرف لوگ ضرورت پڑنے پر آپ ہی سے ناراض ہو جاتے ہیں۔ کسی سے بہت زیادہ مذاق کرنا جھگڑے کا باعث بنتا ہے۔ کسی کو دھوکہ دے کر حاصل کی جانے والی کامیابی ناکامی سے بھی بدتر ہوتی ہے۔ عقل مند آدمی کبھی دیر تک نہیں سوتا، کیونکہ صبح کی نیند انسان کے ارادے کو کمزور بنا دیتی ہے۔ ضمیر کی عدالت دنیا کی سب سے بڑی عدالت ہے۔ غلطی مان لینے سے آدمی کا بوجھ کم ہو جاتا ہے۔ جہاں کھیل دماغ کا ہو وہاں طاقت دکھانا فضول ہے۔ اس زمین پر موجود سب سے سستی دوا جو آپ کو ڈپریشن اور بیماریوں سے بچا سکتی ہے وہ ہے مصروف رہنا۔ جو لوگ دوسروں کو خوش کرنے کی کوشش میں مصروف رہتے ہیں وہ تنہا رہ جاتے ہیں، کیونکہ وہ اپنی خوشی کو نظر انداز کرتے رہتے ہیں۔ وقت اگر آپ کو پر عطا کر دے تو ان ٹانگوں کو مت بھولیے جن پر آپ چلتے ہیں۔ اگر آپ کسی کام کو بہترین طریقے سے سر انجام دینا چاہتے ہیں تو آپ وہ کام خود کریں۔ جو تعلیم انسان کے اندر سے شرم و حیا ختم کر دے وہ تعلیم ایک فتنہ ہے۔ یقین اور مایوسی ایک ہی دل میں ایک ساتھ نہیں رہ سکتے۔ کامیاب لوگ تنہائی پسند ہوتے ہیں۔ تنہائی میں آپ کو بڑے کام کرنے کی سوچ ملتی ہے۔ جو لوگ تنقید کو صبر سے برداشت کرتے ہیں وہ غصہ نہیں کرتے۔ ان کو شکست دینا ذرا مشکل ہوتا ہے۔ صبح کے وقت صرف ایک چھوٹی سی مثبت سوچ آپ کے پورے دن کو بدل سکتی ہے۔ خوبصورت لہجے میں بات کریں، ورنہ خاموش رہ کر اپنی خوبصورتی کو برقرار رکھیں۔